अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं कहानी सेंटर प्लस। आज मैं आपके लिए बहुत ही दिलचस्प और पुरस्कार कहानी लेकर आई। ये कहानी एक गरीब दुल्हन और एक पुरस्कार खानदानी राज जो कि एक संदूक में छुपा है, और एक हैरान भूत जिन्नाती बारात के गिर्द घूमती। तो बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए और अपने आप को तैयार कर लीजिए। तो चलते हैं कहानी की जानिब। ज़ारा बेटा, रात के 3 बज रहे हैं। आंखें तो देखो लाल हो रही हैं। कल मेहंदी है तुम्हारी और अभी तक इस फ्रेम पर झुकी हुई हो। अम्मी की फिक्रमंद और थकी हुई आवाज ने मुझे सोई के उन पेचीदा रास्तों से वापस हकीकत में ला खड़ा किया था जहां मैं पिछले कई घंटों से गुम थी। मैंने सुई को सुनहरी धागे के साथ कपड़े के पार निकाला और गर्दन को हल्का सा मोड़कर मुस्कुराते हुए उनकी तरफ देखा। बस अम्मी जान, थोड़ा सा काम रह गया है। मैं चाहती हूँ कि सुबह तक ये दुपट्टा बिल्कुल मुकम्मल हो जाए, ताकि कल से देकर जो पैसे मिले उनसे शादी की बाकी छोटी मोटी खर्चे निकल आए और हमें किसी के आगे हाथ न फैलाना पड़े। मैंने अपनी थकन को छुपाते हुए बड़ी नरमी से जवाब दिया, लेकिन सच तो ये था कि मेरे पट्टे बुरी तरह से अकड़ रहे थे और उंगलियों में सुइयां से चुभती हल्की हल्की जलन हो रही थी। अम्मी मेरे पास आकर चारपाई के किनारे पर बैठ गए और मेरे माथे से पसीना साफ करते हुए गहरी सांस ली। बेटा, तूने खुद को तो मशीन ही समझ लिया है। माना कि तेरे परदादा बरसगीर के नामूर कारीगर थे और उनका हुनर तेरे हाथों में बोलता है, लेकिन अपनी जान तो ना मार। उनकी आवाज में ममता की वो तड़प थी जो हर माँ के दिल में होती है, जो अपनी बेटी को अकेले हालात से लड़ते देखती है। अम्मी, ये जरी और दुक्के का काम मेरे लिए सिर्फ एक मशगला या मजदूरी नहीं है। ये हमारे खानदानी वक़ार और एक तरह से मेरा फन है, जिसमें रंगों और धागों की मदद से मैं अपने एहसास शामिल करती हूँ। मेरी प्रैक्टिस सिर्फ एक आम कढ़ाई तक महदूद नहीं है, बल्कि ये एक मल्टी डिस्पेंसरी फन है जो मुझे ताकत देता है। मैंने फ्रेम पर बनी उस खूबसूरत और पेचीदा डिज़ाइन पर हाथ फेरते एक पुरतमाद मगर आजिज़ाना लहजे में कहा, जिसमें मैंने अपने फ़न की तमाम तर गहराई अंडेल दी थी। कमरे के एक तारीक कोने में मेरा 10 साला माजूर भाई अली अपनी व्हील चेयर पर गहरी नींद में सो रहा था। उसके चेहरे पर अजीब सी मासूमियत थी जो हमेशा मुझे हिम्मत दिलाती थी। उसी के बिल्कुल करीब वो भारी और इंतहाई पेचीदा नक्शो नुगार वाली लकड़ी का पुराना संदूक रखा था, जिसे अम्मी रोजाना सुबह उठकर बड़ी अकीदत से साफ करती थी, लेकिन उसे खोलने की इजाजत इस घर में किसी को नहीं थी। मेरे लिए वो संदूक महज एक लकड़ी का डिब्बा नहीं था, बल्कि सदियों पुराने वक़ार की एक पुरस्कार अलामत थी, जिसके अंदर क्या पोशीदा था ये हम में से कोई नहीं जानता था। और ना ही कभी हमने इसके जंगलूद ताले को छेड़ने की जुर्रत भी की थी, क्योंकि अम्मी हमेशा कहती थी कि ये हमारी आबाउजाद की अमानत है और वक्त आने पर ही उसका राज खुलेगा। अगली सुबह घर में एक अजीब सी गहमा गहमी और हलचल शुरू हो चुकी थी। हालांकि हम गरीब थे और हमारा घर भी काफी छोटा और खस्ता हाल था, लेकिन अम्मी ने अपनी जिंदगी भर की जमा पूंजी लगाकर कुछ उधार लेकर मेरी शादी के इंतजामात किए थे। अली सुबह सवेरे ही उठ गया था और अपनी व्हील चेयर को धकेलता मेरे पास आकर रुक गया। जब मैं आईने के सामने बैठी अपने बाल सुलझा रही थी, अभी अब चली जाएंगी तो मेरा ख्याल कौन रखेगा। मुझे तो काशिफ भाई बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। वो जब भी आते हैं इस घर की चीज़ों को ऐसे देखते हैं जैसे ये सब उनका हो, और उनकी आंखों में मुझे एक अजीब सी भूख और लालच नजर आता है। अली की ये बातें सुनकर मेरा दिल एक लम्हे के लिए दग से रह गया, क्योंकि बच्चे अक्सर वो देख लेते हैं जो बड़े नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन मैंने खुद को मजबूत रखते उसके गाल पर प्यार किया। पागल हो गए हो तो? ऐसा कुछ नहीं अली, बस उसका अंदाज थोड़ा मुख्तलिफ है। और रही बात मेरे जाने की, तो मैं रोज तुमसे और अम्मी से मिलने आया करूंगी। तुम तो मेरे बहादुर भाई हो, सिर रोते थोड़ी है। मैं उसे तसल्ली दे रही थी कि उसी वक्त अम्मी कमरे में दाखिल हुई और उनके चेहरे पर परेशानी के गहरे साए थे। उनके हाथ में फोन था और वो बुरी तरह से कांप रही थी। ज़ारा बेटा, रुखसाना के सुबह से 2 फोन आ चुके हैं और वो बार बार घुमा फिराकर मुझसे पूछ रही है कि हमने क्या क्या तैयारियां की हैं और जहेज में क्या क्या दे रहे हैं। मुझे तो बहुत डर लग रहा है बेटा कि हमारी गरीबी कहीं तुम्हारे रिश्ते के आड़े ही ना आ जाए। रुखसाना का बात करने का अंदाज मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लगा। वो तंज कर रही थी बार बार। अम्मी की आवाज में एक अजीब सी बेबसी और खौफ था, जिसे सुनकर मेरे अंदर का फनकाराना गुरूर और खुददारी जाग उठी। मैं कभी हालात के सामने रोने वाली लड़की नहीं थी। अम्मी, आप बिल्कुल फिक्र ना करें। हम गरीब जरूर हैं, लेकिन हमने कभी किसी के सामने सर नहीं झुकाया। मेरा फन मेरी ताकत है। अगर उन्हें मेरा ये हुनर और हमारी ईमानदारी नजर नहीं आती
تو یہ ان کا کم ظرف ہے. ہم انہیں وہی دیں گے جو ہماری استطاعت میں ہے، اور اس سے زیادہ کی امید انہیں ہم سے نہیں رکھنی چاہیے. اب بس اللہ پر بھروسہ رکھے، سب ٹھیک ہو جائے گا. میں نے ان کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر انہیں تسلی دی، لیکن دل کے کسی کونے میں مجھے علی کی بات اور امی کے خوف سے ایک نامعلوم سی گھبراہٹ سی محسوس ہونے لگی تھی. دوپہر ڈلنے لگی تھی اور آج میری شادی کا دن تھا. گھر میں سادگی کے باوجود ایک رونق سی لگی ہوئی تھی، اور محلے کی عورتیں اور چند قریبی رشتہ دار جمع ہو چکے تھے. میں نے اپنی کڑھائی کی کمائی سے خریدا ہوا سرخ رنگ کا عروسی جوڑا پہن رکھا تھا، جس پر میں نے خود راتوں کو جاگ کر مہینوں لگا کر زری اور دبکے کا انتہائی باریک کام کیا تھا. اور آج وہ لباس کسی شاہی جوڑے سے کم نہیں لگ رہا تھا. ہر طرف ہلکی پھلکی چامگویا اور ہنسی مذاق کی آوازیں آ رہی تھی، لیکن جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا اور بارات کے آنے کا مقررہ وقت اوپر تو جا رہا تھا، گھر کے آنگن میں ایک عجیب سی خاموشی اور بے چینی پھیلنے لگی تھی. محلے کی عورتوں کی وہ سرگوشیاں جو پہلے خوشی کی تھی اب باقاعدہ تانوں اور چپتی ہوئی باتوں میں بدل رہی تھی. بارات کا وقت تو کب کا گزر گیا تھا. رخسانہ تو ویسے بھی بڑی لالچی عورت ہے. خدا خیر کرے اس یتیم بچے کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. ایک پڑوسن نے منہ بناتے ہوئے دوسری کے کان میں گزر گزر کی. ہاں، سچ کہہ رہی ہو، غریبوں کی تو کوئی عزت ہی نہیں ہوتی. نہ جانے اب کیا تماشا بننے والا ہے. میں تو پہلے ہی کہہ رہی تھی کہ اتنے اونچے گھرانے میں رشتہ کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی. اپنی چادر دے کر پاؤں پھیلانے چاہیے تھے. دوسری نے جواب دیا، اور یہ چھپتی ہوئی بات ہے میرے کانوں میں سیسا پگھلا کر ڈال رہی تھی. لیکن میں خاموشی سے اپنے کمرے میں بیٹھی وقت کے گزرنے اور اپنے مقدر کے فیصلے کا انتظار کر رہی تھی. امی بار بار دروازے کی طرف دوڑتی اور گلی میں جھانک کر مایوس لوٹ آتی. ان کی آنکھوں میں اب آنسو تیرنے لگے تھے، اور علی بھی اپنی ویل چیئر میں گم سم بیٹھا یہ سب تماشا دیکھ رہا تھا. مجھے اپنی ذات سے زیادہ اپنی ماں اور اپنے اس معذور بھائی کی فکر کھائی جا رہی تھی، جن کی تمام تر خوشیاں آج کے دن سے جڑی تھی، لیکن بارات کا نام و نشان تک نہیں تھا. اچانک باہر کے دروازے پر دستک ہوئی اور سب کی جان میں جان آئی. محلے کی عورتیں فوراً سیدھی ہو کر بیٹھ گئی، اور امی نے جلدی سے دوپٹہ درست کرتے دروازے کی طرف قدم بڑھائے. لیکن باہر کوئی ڈھول بازی یا بارات کا شور نہیں تھا. دروازہ کھلا تو صرف میرا ہونے والا دلہا کاشف اور اس کی ماں رخسانہ اندر داخل ہوئی، اور کسی سے سلام دعا کیے بغیر انتہائی مغرورانہ انداز میں سیدھے ہمارے چھوٹے سے ڈرائنگ روم میں جا کر صوفے پر برجمان ہو گئی. ان کے چہرے پر ایک عجیب سی رونت، ڈٹائی اور بے حسی چھائی ہوئی تھی، جس نے میرے دل میں موجود اس نامعلوم سے خوف کو حقیقت میں بدل دیا. اور میں بے ساختہ اپنے کمرے سے نکل کر ڈرائنگ روم کے دروازے کی اوٹ میں کھڑی ہو کر ان کی باتیں سننے پر مجبور ہو گئی. رخسانہ نے صوفے پر ٹیک لگاتے میری ماں کو انتہائی حقارت بری نظروں سے اوپر سے نیچے تک دیکھا، اور انتہائی سخت اور کرخت لہجے میں بولی، دیکھو بہن، مجھے سیدھی بات کرنے کی عادت ہے. میں کوئی لگی لپٹی نہیں رکھتی، اور نہ ہی میرے پاس فالتو وقت ہے. کاشف کو دبئی میں اپنا بزنس شروع کرنے کے لیے 50 لاکھ روپے نقد، اس گھر کے کاغذات چاہیے. لڑکا ہمارا اتنا کماتا ہے اور اتنی ڈیمانڈ ہے تو اس کی بنتی ہے. ہم کوئی بھوکے ننگے تھوڑی ہیں جو یہاں سے خالی ہاتھ بہو لے جا. ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ ہمیں اپنے معیار کے مطابق ہی چیزیں چاہیے. اگر تم آج کی سب نہیں دے سکتی تو ہم بارات نہیں لائیں گے. رخسانہ کی یہ بات کسی بم کی طرح ہمارے غریب خانے میں آ کر گری تھی. میری ماں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، اور وہ بے ساختہ روتے ہوئے آگے بڑھی رخسانہ کے قدموں میں گر گئی. رخسانہ بہن، آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ عین وقت پر آپ اتنی بڑی مانگ کر رہی ہیں. میرے پاس کچھ بھی تھا جو بھی میں نے اپنی بچی کو شادی پر لگا دیا. خدا را ہم پر رحم کرے، ورنہ اس بھرے محلے میں ہماری عزت مٹی میں مل جائے گی. میری بچی کا گھر بسنے تھے، لوگ کیا کہیں گے؟ میں بیوہ عورت اس وقت اتنے پیسوں کا انتظام بھلا کہاں سے کروں گی؟ اسی اسنا میں کاشف وہیں صوفے پر ٹانگ رکھے انتہائی بے شرمی اور کمزرفی سے ہاتھ میں پکڑا سیب کھا رہا تھا. اس کے چہرے پر ذرا برابر بھی شرمندگی نہیں تھی، بلکہ ماں کی بے بسی کا تماشا دیکھتے انتہائی ڈٹائی سے بولا، خالہ، اس میں رونے دھونے والی کیا بات ہے؟ زارا ویسے بھی تو دن رات مشینوں کی طرح کام کرتی ہے، وہ اپنی اس کڑھائی اور زری کے کام سے کما کر مجھے دے دے گی. اس میں کیا برائی ہے؟ آخر میں اس سے شادی کر رہا ہوں تو میرا اتنا حق تو بنتا ہے نا کہ میرا مستقبل محفوظ ہو. آپ خواہ بات کو بڑھا رہی ہیں اور سین کریٹ کر رہی ہیں. کاشف کے منہ سے یہ الفاظ سن کر میرے اندر برداشت کا مادہ بالکل ختم ہو گیا.
मेरे खानदान का वक़ार और मेरा फ़नकाराना गुरूर एकदम भड़क उठा। मुझसे अपनी माँ और अपनी माज़ूर बाई की बेबसी और सरेआम तज़लील मसीब नहीं देखी गई। मैं उसी सुर्ख़ जोड़े में जिस पर मुझे कभी फ़ख्र था, ड्राइंग रूम में दाखिल हुई और सीधा अपनी माँ के पास जाकर उन्हें कंधों से पकड़कर फ़र्श से उठाया। मेरी आँखों में इस वक़्त कोई आँसू नहीं थे, बल्कि एक ऐसी सर्द, पुरएतमाद और फ़ैसलाकुन चमक थी, जिसने एक लम्हे के लिए रुख़साना और काशिफ़ को भी हैरान कर दिया, क्योंकि उन्होंने हमेशा मुझे खामोश और दबी हुई लड़की ही समझा था। मैंने काशिफ़ की आंखों में आंखें डालकर इंतहाई सर्द मगर पुरवकार लहजे में कहा, अम्मी, आपको इन लोगों के सामने गिड़गिड़ाने और पाँव पकड़ने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है। हमारी इज्जत इनकी बारात की मोहताज नहीं है। और तुम काशिफ़ और तुम्हारी लालची माँ कान खोल कर सुन लो। जो लोग एक औरत के हुनर और उसकी मेहनत की कमाई पर नज़र रखते हैं और लालच की बुनियाद पर रिश्ते जोड़ते हैं, उससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं हो सकता। तुम जैसे कमज़र और बोने इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है मैं सारी ज़िंदगी अकेली रह लूं और अपना बोझ खुद उठाऊं। निकल जाओ मेरे घर से, और आज के बाद इस दहलीज पर कदम मत रखना। तुम्हारी ये औकात ही नहीं है कि तुम मेरे फ़न और मेरे ख़ानदान के वक़ार को ख़रीद सको। मेरा लहजा इतना रोक-टोक, पुरएतमाद और पुरजलाल था कि काशिफ़ और रुख़साना के चेहरे गुस्से और ख़फ़त से बिल्कुल सुर्ख़ हो गए। रुख़साना झटके से खड़ी हुई और उंगलियां नचाते हुए इंतहाई जहरीली और धमकी अमेज़ लहजे में चिखी, तुम जैसी मगरूर और ज़ुबान दराज लड़की को हम भी अपने घर की बहू नहीं बनाना चाहते। अब बैठकर सारी ज़िंदगी इस घर में रोती रहना। कोई तुमसे शादी नहीं करेगा। मोहल्ले वाले भी तुम पर ताना कसेंगे। हम भी देखते हैं कि तुम्हारी अकड़ तुम्हें कहाँ ले जाती है। चलो काशिफ़ बेटा, यहाँ से इन बूके नंगों के मुंह लगने का कोई फ़ायदा नहीं। इनकी तो औकात ही यही है। वो दोनों बुड़बुड़ाते और धमकियाँ देते गुस्से से दरवाजे से बाहर निकल गए, और उनके जाते ही पीछे एक ऐसा तूफान खड़ा हो गया जिसने मेरे घर के सुकून को तहस नहस करके रख दिया। उनके कदमों की आहट दूर होते ही दरवाजे पर खड़ी मोहल्ले की औरतों ने अपनी सरगोशियां तेज कर दी, और वो बाकायदा ऊंधी आवाज में बातें कर रही थी। लो भाई, इस लड़की का तो दिमाग ही खराब हो गया। आए हुए रिश्ते को लात मार दी। अब कौन इस यतीम और गरीब लड़की से शादी करेगा। किसी ने तनसन कहा था, अरे लड़कियों को इतना गरूर और गुस्सा जेब नहीं देता। थोड़ा झुक जाती और हाँ में हाँ मिला लेती तो क्या ही हर्ज था। घर तो बस जाता ना। अब सारी जिंदगी माँ के गले का तोप बनकर बैठेगी और मोहल्ले भर की बातें सुनेगी। मेरी माँ फर्श पर बैठी दहाड़े मार कर रो रही थी। उनके ख्वाब टूट चुके थे, और अली अपनी व्हीलचेयर पर गुमसुम बैठा उन सब औरतों की चुभती हुई नजरों को देख रहा था, और उसकी आंखों में भी आंसू थे। मेरी आंखों में भी आंसू नहीं थे, लेकिन दिल के अंदर एक ऐसा तूफान मचा हुआ था जो सब कुछ बहा ले जाने को तैयार था। मैं जानती थी मैंने सच्चाई और इज्जत का रास्ता चुना है, लेकिन इस सच्चाई की कीमत बहुत भारी थी, जिसने मेरे पूरे खानदान को एक शदीद अजियत में मुब्तला कर दिया था। मुझे महसूस हो रहा था कि अब कोई ऐसा कदम मुझे उठाना पड़ेगा जो हमारी डूबती हुई इज्जत को बचा सके और मेरी माँ के आंसू पूंछ सके। मैं रोते हुए एक इंतहाई बोझिल दिल के साथ उस तारीख कमरे में गई जहां वो कदीम संदूक रखा था। मैंने फैसला कर लिया कि मैं आज इस मानत का असूल तोड़ूंगी, चाहे इसके अंदर जो भी हो। मैं इसे बेचकर अपनी माँ के आंसू पूछूंगी और इस घर की इज्जत को बिकने से बचाऊंगी। मैंने कोने में रखा हुआ एक भारी हथौड़ा उठाया और पूरी ताकत से संदूक के जंग आलूद ताले पर दे मारा। ताला एक जोरदार जर्ब से टूटकर नीचे गिरा, और जैसे ही मैंने कांपते हाथों से इस बारी लकड़ी के ढक्कन को पीछे की तरफ धकेला, तो अंदर का मंजर देखकर मेरी सांसें रुक गई। संदूक खुलते उसके अंदर से सदियों पुरानी खालिस ऊद, जाफरान और मश्क की एक ऐसी तेज और मसहूलकन खुशबू निकली जिसने एक ही पल में पूरे कमरे और शायद मोहल्ले की फिजा को ही बदल कर रख दिया था। मैंने हैरत और सहर के आलम में अपने हाथ अंदर डाले और उस जोड़े को बाहर निकाला। वो कोई आम कपड़ा नहीं था। मैं ये तो जानती थी कि उस लिबास में सोने का काम हुआ है और ये बहुत नायाब लिबास था, लेकिन उस पर एक अजीबो गरीब और पुरस्रार जुबान में नक्कूश बने हुए थे, और जिसे छूते ही मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे उस लिबास के अंदर कुछ सदियों पुरानी जान धड़क रही हो और मेरे छूते ही वो जाग उठी हो। मैं सुन होकर उस जोड़े को देख रही थी जिसके नक्शो निगार मेरे परदादा की उस महारत की गवाही दे रहे थे जो मैंने सिर्फ कहानियों में सुन रखी थी। सारा, ये तुमने क्या किया बेटा? तुमने खानदानी अमानत का ताला तोड़ दिया। अम्मी की लड़ती हुई आवाज ने मुझे उस शहर से बाहर निकाला। वो दरवाजे में खड़ी
फटी फटी आंखों से मेरे हाथों में जिल मिलाते उस लिबास को देख रही थी। उनका पूरा वजूद कांप रहा था। अम्मी, ये देखिए, ये कोई आम कपड़ा नहीं है। इसकी बनावट, उसके अंदर छुपे ये नायाब पत्थर देखे। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ये लिबास मुझसे कहीं मुझे कुछ कह रहा है, जैसे कि सदियों से इसी दिन का इंतजार कर रहा हूं। मैंने वो भारी जोरा अम्मी के सामने करते एक अजीब सी हिजान में कहा, लेकिन अम्मी के चेहरे पर खौफ नुमाया था। बेटा, ये हमारे अबाउस्ताद की अमानत थी, जिसे उन्होंने सीने से लगा कर रखा था, और हमें सख्ती से मना किया गया था कि संदूक को कभी हाथ मत लगाया जाए। ये क्या राज है, और तुमने गुस्से में आकर इतना बड़ा कदम उठा लिया। अल्लाह खैर करे, अब क्या होगा। अम्मी ने अपने माथे पर हाथ मारते हुए रूहानी सी आवाज में कहा। तो मैंने आगे बढ़कर उनके कांपते हुए हाथ पकड़ लिए। नहीं, अब क्या होना है? जो होना था वो हो चुका, और आप इस वक्त अमानत की बात कर रही हैं, जबकि हमारी अपनी इज्जत और वक़ार दांव पर लगा है। रुखसाना और काशिफ ने आज बड़े मोहल्ले में हमें जो ताने दिए, क्या वो आपको सुनाई नहीं दिए? मैं इस जोड़े को बेच दूंगी, पर इस पर लगा वो खालिस सोना और ये हीरे जवाहरात हमारी परेशानियां खत्म कर देंगे क्या? हम इस घर को बचा लेंगे और अली का इलाज भी करवाएंगे। इज्जत से बढ़कर कोई अमानत नहीं होती अम्मी जान। मैंने इंतहाई फैसलाकुन और पुरस्कार लहजे में कहा। तो अम्मी बेबसी से मुझे देखने लगी, क्योंकि वो जानती थी कि मैं जो फैसला कर लूंगी उससे पीछे नहीं हटती। आपी, ये कैसी खुशबू है, और ये कैसी रोशनी है जो इस कपड़े से निकल रही है। मुझे तो इस कमरे में बहुत सुकून महसूस हो रहा है। अली ने अपनी व्हीलचेयर को थोड़ा सा आगे बढ़ाते बड़ी मासूमियत से पूछा। तो मैंने मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ फेरा और इसे तसल्ली दी कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। हमारे बुरे दिन खत्म होने वाले हैं। अभी हम कमरे में खड़े उस तिलस्माती जोड़े को हैरत से देख ही रहे थे कि अचानक बाहर गली से मोहल्ले की औरतों की ऊंची ऊंची आवाजें आना शुरू हो गई, जो पहले काशिफ के जाने पर ताने दे रही थी, लेकिन अब उनकी बातों का मौजू कुछ और ही था। अरे शम्मू, जरा बाहर निकल कर देख तो सही, ये जाना कितनी गहरी धुंध कहाँ से आ गई है। अभी तो दोपहर का वक्त था और तेज धूप निकल रही थी, ये एकदम मौसम कैसे बदल गया। एक पड़ोसन की हैरत ज़दा आवाज उठी तो दूसरी ने फौरन जवाब दिया। हाँ सच्ची, मैं तो कपड़े सुखाने छत पर जा रही थी, इतनी तेज ठंड लग रही है जैसे दिसंबर की सर्दी आ गई हो। अल्लाह खैर करे, ये कैसा अजीब मौसम है। मैंने जोड़ा वहीं चारपाई पर रखा और अम्मी को इशारा किया कि बाहर चलकर देखे कि क्या माजरा है। हम जैसे ही सीन से होते हुए बाहर के छोटे दरवाजे तक पहुंचे तो गली का मंजर देखकर मेरे कदम वहीं जम गए। पूरी गली में एक इंतहाई गहरी और पुरसार सी सफेद धुंध छाई हुई थी, और वाकई ऐसी ठंड थी जो हड्डियों में उतर रही थी। हालांकि ये गर्मी का मौसम था। मोहल्ले की तमाम औरतें और बच्चे अपने अपने घरों के दरवाजे और छतों पर खड़े हैरत से मुंह खुले गली के मोड़ की तरफ देख रहे थे, जहां से एक के बाद एक इंतहाई शानदार और चमचमाती हुई स्याह रंग की विंटेज गाड़ियां हमारी तंगली में दाखिल हो रही थी। अरे बाप रे, ये कैसी गाड़ी है, इतनी बड़ी और इतनी चमकदार। मैंने तो ऐसी गाड़ी सिर्फ टीवी ड्रामों में ही देखी है। ये इतने बड़े अरबपति लोग हमारे इस गरीब मोहल्ले में रास्ता तो नहीं भूल गए। सामने वाले घर से खाला बशीरा ने अपनी आंखें फाड़ते हुए कहा। लेकिन सबसे हैरत की बात यह थी कि इतनी बड़ी और भारी गाड़ियों के चलने की या उनके टायरों की जरा बराबर भी कोई आवाज नहीं आ रही थी। वो बिल्कुल खामोशी से और एक अजीब से शाहाना वक्कार के साथ गली में रेंग रही थी, जैसे वो जमीन पर नहीं बल्कि हवा में तैर रही। 1 2 3 4 पूरी गली उन स्याह विंटेज गाड़ियों से भर गई थी, और सबसे आगे वाली जो सबसे बड़ी और शानदार गाड़ी थी वो बिल्कुल हमारे घर के दरवाजे के सामने आकर रुक गई थी। मेरा दिल किसी अनजाने एहसास के तहत जोर जोर से धड़कने लगा, और मैंने अपनी अम्मी का हाथ मजबूती से पकड़ लिया, जो खुद भी खौफ और हैरत की मिली जुली तासुरात के साथ उस मंजर को देख रही थी। या अल्लाह, ये कौन लोग हैं और हमारे दरवाजे पर क्यों रुके हैं? कि कोई काशिफ ने कोई बदमाश तो नहीं भेज दी हम गरीबों को डराने के लिए? अम्मी ने लरजती हुई आवाज में मेरे कान में सरगोशी की तो मैंने उन्हें तसल्ली दी। हालांकि मेरा अपना दिमाग कुछ समझने से कासिर था। अम्मी, आप हौसला रखें, काशिफ की इतनी औकात नहीं कि इतनी शानदार गाड़ियों में बदमाश भेजे। ये लोग कोई और हैं, और आप बस मेरे पीछे खड़े रहे। उसी इस्लाम में उस मरकजी और सबसे पुरतईश गाड़ी का पिछला दरवाजा इंतहाई खामोशी से खुला और उसमें से एक लंबा नौजवान बाहर निकला, जिसकी शख्सियत देखकर पूरी गली एकदम सुनाटे में छा गई। मोहल्ले की जो औरतें अभी तक बातें बना रही थी, उनकी जुबानें घंग हो गई और वो दम साधे उस हैरत अंगेज मंजर को देखने लगी।
उस नौजवान ने इंतहाई खालिस और गहरे स्याह रंग की एक शाहाना शेरवानी पहन रखी थी, और सबसे हैरानकुन बात यह थी कि उस शेरवानी के कॉलर और आस्तीनों पर बिल्कुल वैसा ही सुनहरी जरी का काम और वैसी पुरस्कार नकुश बने थे, जिसे नकुश मैंने अभी कुछ देर पहले संदूक से निकाले उस ड्रेस में देखे थे। उसकी शख्सियत में एक ऐसा रूप, ठहराव और नवाबी जलाल था जो किसी आम इंसान में होना नामुमकिन सा लगता था। वो कुछ देर वहीं खड़ा रहा, और उसकी गहरी और पुरकशिश आंखों ने हमारे खस्ता हाल दीवारों को ऐसे देखा जैसे वो किसी जानी पहचानी जगह को दिख रहा। उसके साथ ही गाड़ियों की दूसरी तरफ से एक इंतहाई बावक्कार और नौरानी चेहरे वाली खातून भी बाहर निकली, जिन्होंने लिबास तो सादा मगर इंतहाई कीमती पहना हुआ था, और उनके अंदाज से भी किसी अजीम सल्तनत की मलका होने का गुमान होता था। उनके पीछे वाली गाड़ियों से भी कुछ और पुरवकार लोग उतरे, लेकिन सबके सब इंतहाई खामोश और मौद्दत अंदाज में खड़े थे। वो नौजवान अपने दाएं हाथ में एक छोटा सा लेकिन इंतहाई खूबसूरत और कीमती नजर आने वाला शाही संदूकचा पकड़े हुए सीधा हमारे घर के दरवाजे की तरफ बढ़ा, जहां मैं और अम्मी पत्थर के मुजस्समों की तरह खड़े थे। उनके चलने के अंदाज में कोई तकब्बुर नहीं था, बल्कि एक अजीब सा शाहाना वकार और एहतराम था, जिसने मुझे अंदर तक मुतासिर किया। काशिफ की वो छोटी हरकतें और उसका वो बोनापन मेरे जहन में घूम गया। उसके मुकाबले में सामने खड़े उस शख्स का जलाल किसी तलस्सुम से कम नहीं लग रहा था। उसे दरवाजे के बिल्कुल करीब आकर अपने कदम रोके और इंतहाई अदब से अपनी गर्दन को हल्का सा खम देते मेरी माँ को सलाम किया। मोहतरमा, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? हमें आपसे कुछ इंतहाई ज़रूरी बात करनी है, जो आपके हमारे ख़ानदान से जुड़ी है। उसकी आवाज़ में एक ऐसी गूंज और मकनातीसी कशिश थी जिसने अम्मी के सारे खौफ को एकदम से ख़त्म कर दिया, और वो बेसाख्ता पीछे हटते हुए ने अंदर आने का रास्ता देने लगी। जी जी बेटा, ज़रूर अंदर आ जाइए, लेकिन हमने आपको पहचाना नहीं, और आप इतने बड़े लोग हमारी इस गरीब खाने में कैसे? अम्मी ने हिचकिचाते हुए कहा, लेकिन वो नौजवान और उसके साथ आई वो बावकार खातून इंतहाई खामोशी से हमारे छोटे से सहन में दाखिल हो गए। गली की औरतें अभी तक दरवाजे से झांकने की कोशिशें कर रही थी कि आखिर ये मुआवजा हो कैसे गया, कि जिस घर में अभी तक एक लालची लड़का जिसे ठुकरा कर गया था, हाँ इतने अरबपति और शाहाना लोग कैसे आ गए? सहन में बिछी हुई पुरानी चारपाइयों को देखकर उस नौजवान के माथे पर कोई शिकन नहीं आई, और ना ही उस औरत ने रुखसाना की तरह हमारे घर को हकारत से देखा, बल्कि वो इंतहाई अपनायत और सुकून से वहीं खड़े रहे। मैंने फौरन आगे बढ़कर अंदर से कुर्सियां निकालने की कोशिश की, तो उस नौजवान ने हाथ के एक हल्के से इशारे से मुझे रोका। आपको जहमत की जरूरत नहीं है, हम यहाँ बैठने आपका वक्त जाया करने नहीं आए, बल्कि हम तो एक बहुत पुराना हिसाब बराबर करने और आपका शुक्रिया अदा करने आए हैं। उसके ये अल्फाज सुनकर मैं और अम्मी एक दूसरे की शक्ल देखने लगे, क्योंकि हमारी समझ से बाहर था कि अरबपति लोग हम गरीबों का कैसा शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। मैंने अपनी खुददारी को बरकरार रखते कदरे पुरएतमाद मगर शाइस्ता लहजे में पूछा, देखिए आप जो कोई भी हैं, मुझे लगता है कि आपको कोई गलतफहमी हुई है। हमारा आप जैसे बड़े लोगों से भला क्या वास्ता हो सकता है, और ना ही हमने कभी आप पर कोई एहसान किया जिसका आप शुक्रिया अदा करने आए हैं। आप यकीनन कोई रास्ता भूल गए हैं। मेरी इस टूटोक बात पर उस खातून के चेहरे पर इंतहाई खूबसूरत और नर्म सी मुस्कुराहट उगी, और वो 2 कदम आगे बढ़कर मेरे बिल्कुल करीब आ गई। नहीं बेटी, हमें कोई गलतफहमी नहीं हुई, और ना ही हम रास्ता भूले हैं। जिस रास्ते की तलाश हमें पिछली कई सदियों से थी, आज वो मंजिल हमें मिल गई है, और ये सब तुम्हारी बदौलत ही हुआ है। खातून की बात ने मुझे मजीद उलझा दिया, क्योंकि सदियों वाली बात मेरे जहन के किसी खाने में फिट नहीं हो रही थी। अभी मैं कुछ कहने ही लगी थी कि उस नौजवान ने अपने हाथ में पकड़ा वो छोटा सा शाही संदूक इंतहाई अदब के साथ मेरी माँ के कदमों के करीब पड़ी छोटी सी मेज पर रख दिया, और खुद एक कदम पीछे हटकर खड़ा हो गया। मोहतरमा, 200 साल तक आपकी नस्लों ने हमारे वजूद की सबसे कीमती चीज को बगैर किसी लालच की हिफाजत की है। आज हम आपका वो कर्ज चुकाने आए हैं जो हमारे आबाउजदाद ने आपके परदादा से लिया था। नौजवान ने इंतहाई ठहरे और पुरजलाल लहजे में कहा, तो मेरा ज़हन फौरन उस पुराने लकड़ी के संदूकचे और उसमें से निकलने वाले उस तलस्माती जोड़े की तरफ गया, जिसका ताला मैंने अभी कुछ देर पहले ही तोड़ा था। क्या आप उस पुराने संदूक और उस जोड़े की बात कर रहे हैं जो मेरे परदादा की निशानी है? मैंने हैरत से पूछा, तो वो नौजवान हल्का सा मुस्कुराया। जी हाँ, वही जोड़ा
جس کی حفاظت آپ کا خاندان ایک مقدس امانت سمجھ کر کرتا آ رہا ہے۔ وہ کوئی عام لباس نہیں تھا، بلکہ ہماری سلطنت کا خاندانی شجرا اور ایک ایسا نقشہ تھا جس کے بغیر ہماری پہچان ادھوری تھی۔ جسے تم نے اس لباس کو چھوا اور اپنے پکیزہ ہاتھوں سے صندوق سے باہر نکالا تو اس کے سونے کے تاروں نے ہماری گمشدہ امانت کا راستہ ہمیں دکھا دیا۔ اس کی باتیں کسی طلسماتی کہانی جیسی لگ رہی تھی، لیکن اس کے انداز میں اتنی سچائی تھی کہ میں اسے جٹلا ہی نہیں پا رہی تھی۔ امی جو ابھی تک سکتے کے عالم میں کھڑی تھی، انہوں نے کانپتی آواز میں پوچھا، تو بیٹا آپ لوگ وہ امانت واپس لینے آئے ہیں کیا؟ وہ تو اندر کمرے میں رکھی ہے اور میں ابھی لے کر آتی ہوں۔ ہم تو ویسے بھی اسے نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ امی نے مڑ کر کمرے کی طرف جانا چاہا تو اس باوقار خاتون نے نرمی سے ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں روک دیا اور بڑی پیار سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولی، ہم صرف وہ امانت لینے نہیں آئے بہن، بلکہ اگر آپ اجازت دیں تو ہم آپ کی اس باحیا، مختی اور بہادر بیٹی کو عزت کے ساتھ اپنے گھر کی رونق بنانا چاہتے ہیں۔ خاتون کی اس اچانک پیشکش نے میرے اور امی کے قدموں تلے سے رہی سہی زمین بھی کھینچ لی اور ہم دونوں حیرت کے مارے بت بنے ان پرسرار لیکن انتہائی شاندار مہمانوں کو دیکھنے لگے، جن کی حقیقت ابھی ہم پر پوری طرح آشکار نہیں ہوئی تھی۔ امی نے اپنے خشک ہوتے ہوئے لبوں پر زبان پھیری اور انتہائی لرزتی آواز میں بولی، بہن آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہم تو بہت غریب اور سیدھے سادے سے لوگ ہیں، اور آپ اتنے بڑے ارب پتی، ہماری بچی کا رشتہ تو ابھی ابھی ٹوٹا ہے اور آپ اسے اپنے گھر کی رونق بنانے کی بات کر رہے ہیں۔ مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ سب کیا ہو رہا ہے۔ آپ لوگ دراصل ہے کون؟ امی کی بے ساختہ اور ہکلاتی ہوئی آواز سن کر وہ نوجوان جسے خاتون نے شہزادہ کہہ کر مخاطب کیا تھا مسکراتا ہوئے ایک قدم آگے بڑھائے، انتہائی ادب سے امی کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ محترمہ، ہم عام انسان نہیں ہیں، ہمارا تعلق اس دنیا سے نہیں بلکہ قوا کاف کے شاہی قبیلے سے ہے، اور اس قبیلے کا ولی عہد شہزادہ ظلام کو، اور یہ میری والدہ ملکہ عالیہ ہے۔ اس کی بات سن کر میرے اور امی کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے اور مجھے ایسا لگا جیسے میرے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ کیا قوا کاف؟ شاہی جنات؟ میری آواز حیرت اور ایک انجانی خوف کے مارے حلق میں ہی پھنس کر رہ گئی اور میں نے بے اختیار امی کا ہاتھ زور سے پکڑ لیا، لیکن شہزادہ زلال کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون اور ٹھہراؤ تھا جس نے ہمیں مزید گھبرانے سے روکے رکھا۔ جی بیٹی، ہم شاہی جنات ہیں، ملکہ عالیہ نے انتہائی نرمی اور ممتا بھرے انداز میں میری طرف دیکھتے ہوئے کہا اور آہستہ آہستہ چل کر میرے بالکل قریب آ گئی۔ گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ دراصل 2 سال پہلے ہمارے بادشاہ نے تمہارے پردادا کو، جو سلیمانی خطاطی کو اپنے وقت کے واحد اور سب سے بڑے ماہر تھے، ہمارا ایک خاندانی شجرا اور تلزماتی نقشہ اس شاہی لباس میں پوشیدہ کرنے کو دیا تھا، کیونکہ اس کے علاوہ پوری دنیا میں کوئی انسان یہ باریک کام نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن بادشاہ کے اچانک اس دنیا سے جانے کے بعد یہ لباس اور یہ نقشہ ہم سے گم ہو گیا، جس کی وجہ سے شہزادہ زلال کی تاج پوشی رکی ہوئی تھی اور ہم پچھلی 2 صدیوں سے اس امانت کی تلاش میں مارے مارے پھر رہے تھے۔ آج جب تم نے سچائی اور اپنے خاندان کی عزت بچانے کے لیے اس قدیم صندوق کو کھولا اور طلسماتی لباس کو چھوا تو اس لباس کے سونے کے تاروں اور نایاب جواہرات نے قوا کاف تک ہماری گمشدہ امانت تک کا سگنل دے دیا، اور ہم تمہاری پاکیزگی اور ہمت کو محسوس کرتے سیدھے یہاں پہنچ گئے۔ ملکہ کی باتیں سن کر میرے دماغ میں جیسے دھماکے ہو رہے تھے، لیکن ساتھ ہی ساتھ مجھے ایک عجیب سا سکون بھی مل رہا تھا، کیونکہ ان کی باتوں میں ایک ایسی سچائی اور منطق تھی جو سیدھی دل میں اتر رہی تھی، اور صندوق کا سارا راز میرے سامنے شیشے کی طرح صاف ہو گیا۔ ہم تمہاری سچائی، تمہاری خودداری اور تمہارے اس باکمال فن کے گرویدہ ہو گئے ہیں۔ تم جیسی باہمت، نڈر اور مختی لڑکی ہماری شاہی خاندان کی ملکہ بننے کے لائق ہے، جس نے لالچ کے سامنے جھکنے کی بجائے اپنا وقار اور اپنا ہنر چنا۔ ملکہ عالیہ نے یہ کہتے بڑے پیار سے میرے ماتھے پر بوسہ دیا اور اپنی صندوقچے سے ایک انتہائی چمکدار اور طلسماتی ہیرا نکال کر میرے ماتھے پر پہنا دیا۔ یہ ہیرا ہماری طرف سے تمہاری سچائی کا انعام ہے اور ہمارے خاندان کی بہو ہونے کی نشانی ہے۔ اب تم ہماری بیٹی ہو اور ہماری شاہی خاندان کا وقار ہو۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کوئی بہت حسین اور ناممکن سا خواب دیکھ رہی ہوں۔ ابھی کچھ دیر پہلے تک ایک غریب اور تانے سننے والی کاریگر تھی جسے جہیز نہ ہونے کی وجہ سے ٹھکرا دیا گیا تھا، اور اب میں قوا کاف کی ملکہ بننے جا رہی تھی۔ علی جو یہ سب اپنی ویل چیئر پر بیٹھا بڑے غور سے سن رہا تھا، اسے خوشی سے تالیاں بجائی اور اپنی معصوم آواز میں بولا،
ابھی یہ لوگ کتنے اچھے ہیں. کاشف بھائی تو ہمیشہ ہم پر غصہ کرتے تھے. ان کی آنکھوں میں لالچ ہوتا تھا، لیکن یہ شہزادہ اور ملکہ تو بہت پیارے ہیں. اب آپ کو رات پر جاگ کر وہ فریم میں کڑھائی نہیں کرنی پڑے گی. علی کی اس معصومانہ بات پر شہزادہ جلال کے چہرے پر یہ خوبصورت مسکراہٹ آئی کہ اس نے قدرے جھک کر علی کے سر پر بڑی شفقت سے ہاتھ پھیرا. محلے کی وہ عورتیں جو دروازے کے باہر کھڑی یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی. وہ حیرت سے انگلیاں دانتوں میں دبائے کھڑی تھی اور ان کے منہ سے ایک لفظ تک نہیں نکل پا رہا تھا. لیکن ہماری یہ خوشی اور تلسماتی ماحول زیادہ دیر قائم نہ رہ سکا، کیونکہ اچانک باہر گلی میں ایک زوردار شور اور ہنگامہ شروع ہو گیا. ارے ہٹو میرے سامنے سے، میں بھی دیکھتا ہوں کون میری منگیتر کو میرے ہوتے اپنے ساتھ لے جاتا ہے. زارا پر صرف میرا حق ہے اور کسی کا نہیں. یہ کاشف کی انتہائی کرخت اور غصے سے بھری آواز تھی. اس نے ایک لمحے کے لیے سین کے پرسکون ماحول کو ایک عجیب سی تلخی میں بدل دیا. وہ اور اس کی ماں رخسانہ محلے کے کچھ گنڈوں اور بدماشوں کو لیے واپس آ گئے تھے، کیونکہ اڑتے اڑتے ان تک کی خبر پہنچ چکی تھی کہ زارا کے گھر کوئی کروڑ پتی بارات لے آیا ہے. ان کا لالچ دوبارہ جھاگ اٹھا. وہ کسی بھی قیمت پر اس دولت کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتی تھی. باہر کھڑی عورتوں نے طنز کرنا شروع کر دیا. لو بھائی، دیکھو ذرا ان کی بے شرمی. ابھی تو تانے دے کر رشتہ توڑ کر گئے تھے اور اب دولت دیکھ کر واپس آ گئے. کیسے کیسے لالچی لوگ ہیں اس دنیا میں. لیکن کاشف پر کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا. وہ غصے سے پاگل ہوتا اور اونچی آواز میں بولتا سیدھا ہمارے صحن میں داخل ہو گیا تھا. اس کے چہرے پر وہی پرانی ڈٹائی اور کم ظرفی عیاں تھی. وہ سیدھا میری طرف پڑا اور انتہائی بے شرمی سے بولا، یہ میری منگیتر ہے اور ہماری منگنی ہو چکی ہے. ہم آج ہی اور ابھی نکاح کریں گے. اسے کوئی یہاں سے نہیں لے کر جا سکتا. تم لوگ کون اور یہاں میرے گھر میں کیا کر رہے ہو؟ کاشف نے چلا کر کہا اور میرا بازو پکڑنے کے لیے اپنا ہاتھ انتہائی تیزی سے میری طرف بڑھایا. میری امی ڈر کے مارے چیخ پڑی اور میں نے بھی خوف سے اپنی آنکھیں بند کر لی. لیکن اس سے پہلے کہ کاشف کا ہاتھ مجھے چھوتا، شہزادہ جلال انتہائی پروقار انداز میں ایک دم میرے اور کاشف کے درمیان آ کھڑا ہوا. جلال نے کاشف کو چھوا تک نہیں اور نہ ہی کوئی طاقت استعمال کی. اسے صرف اپنی گہری اور تلسماتی آنکھوں سے کاشف کی طرف دیکھا. ان آنکھوں میں ایک نوابی جلال اور پرسرات ہیبت تھی. کاشف کے قدم وہیں زمین میں گھڑ گئے. اس کا ہاتھ جو میری طرف بڑھ رہا تھا وہیں ہوا میں جم گیا، جسے کسی نے اسے برف کا بنا دیا ہو، اس پر کوئی سحر کر دیا ہو. پوری طاقت لگانے کے باوجود اپنا ہاتھ 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھا پا رہا تھا اور اس کے چہرے پر ایک شدید خوف اور بے بسی طاری ہونے لگی تھی. یہ تلسماتی منظر دیکھ کر رخسانہ چیخنے لگی اور آگے بڑھنے کی کوشش کی. ارے تم لوگوں نے میرے بیٹے پر کیا جادو کر دیا ہے؟ چھوڑو اسے ورنہ میں تم سب کا وہ حشر کروں گی کہ یاد رکھو گے. لیکن جیسے اس نے چلانا شروع کیا، جلال نے اس کی طرف دیکھ کر صرف اپنے ہاتھ کا ایک ہلکا سا اشارہ کیا اور رخسانہ کی آواز بالکل غائب ہو گئی. وہ منہ پھاڑ کر سیکھنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اس کے حلق سے ایک لفظ نہیں نکل رہا تھا. جس زبان سے وہ لوگوں کو تانے دیتی تھی اور غریبوں کی تذلیل کرتی تھی، آج وہ زبان کسی تکلیف کے بغیر ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی تھی. جلال نے بغیر انتہائی پرجلال ٹھہرے اور بادل کی گرج جیسے لہجے میں کہا، جو صرف انسانوں کی نہیں بلکہ ایک طاقتور شہزادی کی آواز تھی، جو آنکھیں ہیرے اور سچائی کی قدر نہ جانے، انہیں بینائی کا دعویٰ کرنے کا کوئی حق نہیں، اور جو زبانی دوسروں کو لالچ کی بنا پر تانے دے، انہیں بولنے کا کوئی حق نہیں. تم لوگ نے اس ہنرمند اور پاکیزہ لڑکی کی قدر نہیں کی. اب ساری زندگی اس پچھتاوے اور خوف کے سائے میں جیو گے. جلال کی آواز میں اتنی ہبت اور سچائی تھی کہ کاشف کے ساتھ آئے ہنڈے خوف کے مارے زمین پر گر کر گرگرانے لگے اور صحن میں ایک ایسا تلسماتی سکون چھا گیا جس نے جلال کی طاقت اور میری سچائی کو سب کے سامنے ثابت کر دیا. وہ گنڈے جو بھی کچھ دیر پہلے تک سینہ تان کر کھڑے تھے اور اب خوف کے مارے زمین پر گھٹنوں کے بل گرے ہوئے تھے. کاشف کا تو برا حال تھا اور اس کے چہرے کی رنگت بالکل سفید پڑ چکی تھی. اس کی آنکھوں میں جو تکبر اور غرور تھا وہ بھی ایک شدید خوف اور بے بسی میں بدل چکا تھا. تو گونگی ہونے کے صدمے سے وہ زمین پر بیٹھی اپنے بال نوچ رہی تھی اور اس کے ہونٹ مسلسل سلے ہوئے تھے. مجھے معاف کر دے زارا، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی. مجھے نہیں معلوم تھا کہ تمہارے ساتھ اتنی بڑی طاقت ہے. میری جان بخش، تمہیں آئندہ کبھی تمہارے سامنے آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھوں گا. کاشف نے روتے ہوئے زمین پر ہاتھ رگڑتے میری طرف دیکھ کر گر گراتے ہوئے کہا،
اس کی اس حالت پر مجھے ذرا بھی ترس نہیں آ رہا تھا، لیکن میرے اندر ایک فنکار کا وہ وقار اور غرور تھا جو مجھے کسی گرے ہوئے انسان پر وار کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ میں نے انتہائی سکون اور پروقار مگر عاجزانہ لہجے میں اسے جواب دیا، میری طاقت یہ شاہی مہمان نہیں ہے کاشف، بلکہ میری طاقت میرا فن، میری سچائی اور میری وہ محنت ہے جسے تم نے لالچ کی اینک سے دیکھا تھا۔ تم نے اس ہنر کا مذاق اڑایا تھا جو میرے خاندان کی پہچان تھا۔ میں نے تمہیں معاف کیا کیونکہ میں اپنے دل میں تمہارے جیسے کمظرف انسان کے لیے کوئی بوجھ یا نفرت نہیں رکھنا چاہتی، لیکن تم اب اس دہلیز سے فوراً نکل جاؤ اور زندگی میں کبھی کسی غریب اور ہنرمند کی محنت کو پیسوں سے مت تولنا۔ کاشف کچھ دیر مزید بولنے کی ہمت نہ کر سکا اور اپنے اونڈوں کے ساتھ وہاں سے رینگتا ہوا باہر گلی کی طرف بھاگ گیا۔ رخسانہ بھی روتی پیٹتی ان کے پیچھے چل دی۔ امی جو ابھی تک یہ سب کچھ ایک معجزے کی طرح دکھ رہی تھی، انہوں نے آگے بڑھ کر میرا ماتھا چوما۔ بیٹا، تو سچ مچ ایک ہیرے کی طرح ہے اور مجھے فخر ہے میں نے تجھے سچائی کے راستے پر چلنا سکھایا۔ آج ثابت ہو گیا کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں اور اپنی محنت پر بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ ان کی مدد غیب سے فرشتوں سے ایسے کرواتا ہے کہ لوگ بھیج کر۔ امی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور ان کی آواز میں ایک عجیب سا سکون تھا۔ جلال نے کاشف کے جانے کے بعد اپنی نظریں ہٹائی اور انتہائی نرمی اور وقار سے چلتا علی کی ویل چیئر کے پاس آ کر رک گیا۔ علی جو اتنی دیر سے ہی سب کچھ بڑی حیرت اور خوشی سے دیکھ رہا تھا، اسے جلال کو اپنے پاس آ کر ذرا سا خوف محسوس کیا، بلکہ مسکراتے ہوئے اپنے ننھے ہاتھ سے جلال کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شہزادے بھائی، آپ نے تو کمال ہی کر دیا، یہ بڑے لوگ تو آپ کی آواز سے ہی ڈر گئے تھے۔ مجھے آپ بہت اچھے لگے۔ آپ میری آپی کا بہت خیال رکھنا۔ وہ رات پر جاگ کر کام کرتی رہی تاکہ ہم بھوکے نہ سوئیں۔ اب آپ انہیں کبھی رونے مت دینا۔ علی نے اپنے 10 سالہ معصومیت اور ایک عجیب سی پختگی کے ساتھ جلال سے بات کی تو جلال کے پرجلال چہرے پر ایک انتہائی خوبصورت اور نرم سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ تم فکر نہ کرو میرے چھوٹے بھائی، تمہاری بہن اب ہماری ملکہ ہے اور اس کے آنسو زمین پر گرنے سے پہلے ہمارے شاہی محل کے ہیرے انہیں چن لیں گے۔ تم بھی تو بہت بہادر ہو جو اتنی کم عمری میں اپنی بہن اور ماں کا اتنا خیال رکھتے ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ آج کے بعد تم اپنی اس ویل چیئر پر نہیں بلکہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر اپنی بہن کو رخصت کرو۔ یہ شاہی خاندان تم سب کو ہمیشہ مقروض رہے گا۔ جلال نے کہتے ہوئے انتہائی شفقت اور پیار سے اپنا دایاں ہاتھ علی کے سر پر رکھا۔ جیسے جلال کا ہاتھ علی کے سر پر آیا ایسا لگا جس سے پورے صحن میں فضا میں ایک ہلکی سی سنہری اور ٹھنڈی روشنی پھیل گئی۔ اس روشنی میں کوئی تپش نہیں تھی بلکہ انتہائی سکون دینے والی، روح تک اتر جانے والی ٹھنڈک تھی جس نے ہم سب کو اپنے سحر میں لے لیا۔ علی نے اپنی آنکھیں بند کر لی، اس کے چہرے پر ایک عجیب سا اطمینان چھا گیا۔ طلال کی آنکھوں میں ایک تلسماتی چمک تھی جو اس کی روحانی طاقت کا ثبوت تھی۔ چندی لمحوں بعد جلال نے اپنا ہاتھ پیچھے ہٹا لیا اور ایک قدم پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اٹھو علی، اب یہ کرسی تمہارا مقدر نہیں، تمہارے قدموں میں وہ طاقت آ چکی ہے جو تمہیں تمہاری منزل تک لے کر جائے گی۔ جلال نے انتہائی مدھم مگر پروقار اور میٹھی آواز میں کہا۔ علی نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولی اور حیرت سے اپنی بے جان پیروں کی طرف دیکھا۔ اسے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ ویل چیئر کے ہتھوں پر رکھے اور تھوڑا سا زور لگا کر کھڑا ہونے کی کوشش کی۔ امی نے بے ساختہ آگے بڑھنا چاہا کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ کہیں علی گر نہ جائے، لیکن ملکہ عالیہ نے نرمی سے اس کا کندھا پکڑ کر انہیں روکے رکھا اور مسکراتے ہوئے اشارہ کیا کہ اسے خود کھڑا ہونے دیں۔ اس کے قدم اب کمزور نہیں ہے۔ علی کے پیروں میں جو پچھلے کچھ سالوں سے بے جان تھے اب ایک نئی اور تلسماتی طاقت آ چکی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ سیدھا اور اپنے دونوں پیروں پر بالکل ٹھیک طرح سے اور مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ یہ دیکھ کر امی کے منہ سے خوشی کی چیخ نکلی اور وہ دوڑ کر علی کے گلے لگے۔ میرا بچہ، میرا علی تو کھڑا ہو گیا، یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے میری سن لی۔ آج میرے گھر پر رحمتوں کی بارش ہو گئی۔ امی دہاڑے مار مار کر رو رہی تھی، لیکن یہ دکھ کے نہیں بلکہ اس بے پناہ خوشی اور شکر گزاری کے آنسو تھے جس کی امید ہم برسوں پہلے چھوڑ چکے تھے۔ آپ ہی دیکھیں، میں کھڑا ہو گیا ہوں، اب میں بھی بھاگ سکوں گا اور آپ سے ملنے آپ کے اس کوکاف والے محل میں بھی خود چل کر آؤں گا۔ مجھے اب کوئی بوجھ نہیں کہے گا۔ علی نے ہنستے ہوئے میری طرف دیکھ کر کہا تو میں نے آگے بڑھ کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ میرے اندر خوشی کا ایک ایسا طوفان تھا جسے میں لفظوں سے بیان نہیں کر سکتی تھی۔ آج مجھے اپنی اس ملٹی ڈسپینسری فن
उस कढ़ाई के हुनर पर इतना फ़ख्र महसूस हो रहा था, जिसकी वजह से ये तल्ज़माती वजूद हम तक पहुंचा था। और आज हमारे घर के सारे दुख हमेशा के लिए ख़त्म हो गए थे। मैंने धीरे ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मैंने हालात के आगे हार मानने की बजाय मेहनत को चुना था। मलका आलिया ने आगे बढ़कर अम्मी के कंधे पर इंतहाई मोहब्बत से हाथ रखा और उनकी आंखों में एक ऐसी नमी सी थी। बहन, हमने आपकी सदियों पुरानी अमानत का कर्ज चुकाने की छोटी सी कीमत की है, लेकिन आपको इसकी सच्ची और बहादुर बेटी की कीमत हम कभी अदा नहीं कर सकते। इसने आज साबित किया कि इंसानों में अब भी वफादारी और खुददारी जिंदा है। अब हमें इजाजत दे ताकि हम अपनी मलका को उसके असल मुकाम तक ले जा सके, जहाँ उसकी असल इज्जत है। अम्मी ने अपने आंसू पूंछे और मलका आलिया की तरफ देखा और इंतहाई शुक्रगुजारी और अकीदत से बोली, आप लोगों ने हम पर जो अजीम एहसान किया है वो हम सारी जिंदगी नहीं भूलेंगे। मेरी बेटी ने बहुत कम उम्री में बहुत दुख देखे। उसे हमेशा खुश रखिएगा और उसे महसूस ना होने दीजिएगा कि वो अपने गरीब घर से दूर है। अम्मी ने मुझे अपने गले लगाया और मेरे माथे पर ढेरों प्यार किया। सारा बेटा, अब मैं अपना ये वक्कार, अपना आजिज़ाना अंदाज और सच्चाई कायम रखना। मुझे तुम पर बहुत फख्र है और मेरी दुआएं हमेशा तुम्हारे साथ हैं। मैंने अम्मी से और अली से रोते हुए लेकिन मुतमईन दिल के साथ अलविदा किया। मैंने मुड़कर अपने खस्ता हाल घर को, सेन की पुरानी दीवारों को, उस पुरानी लकड़ी की फ्रेम को आखिरी बार देखा जिस पर मैंने रातों को जागकर खड़ाई की थी। वो फ्रेम मेरी उन तमाम मेहनतों को गवाह थे जिन्होंने मुझे आज इस मुकाम तक पहुंचाया था। ये सब कुछ छोड़ना मेरे लिए एक जज्बाती लम्हा था, लेकिन मुझे मालूम था कि मैं एक बेहतर और महफूज दुनिया की तरफ जा रही हूँ। जलाल इंतहाई अदब से मेरे करीब आया और उसने मुझे बाहर गली की तरफ चलने का इशारा किया। मैंने अपना अरूसी जोड़ा समेटा और उसके साथ दरवाजे की तरफ चल पड़ी। मोहल्ले के तमाम लोग और वो औरतें जो अभी तक हमें ताने दे रही थी, अब सर झुकाए इंतहाई शर्मिंदगी और हैरत से हमें देख रही थी। उनके चेहरों पर एक ऐसा गहरा पछतावा था जो शायद सारी जिंदगी उनका पीछा नहीं छोड़ने वाला था। वो जान चुके थे कि किसी को उसकी गरीबी की वजह से हकीर समझना कितना बड़ा गुनाह है। मैं जलाल के साथ चलती उस शानदार और तलस्माती स्याह गाड़ी तक पहुंची जो किसी शाही रथ से कम नहीं लग रही थी। जलाल ने खुद आगे बढ़कर गाड़ी का दरवाजा खोला और मैं इसके आरामदा और महकते हुए अंदरूनी हिस्से में बैठ गई। गाड़ी के अंदर से भी वही मानूस ज़ाफ़रान और मश्क की खुशबू आ रही थी जो उस कदीमी जोड़े से आई थी। मलका आलिया भी मेरे साथ ही पिछली नशिस्त पर बैठ गई और जलाल अगली सीट पर जाकर बैठ गया। जैसे ही गाड़ी आगे की तरफ हरकत की, मुझे ऐसा लगा जैसे हम जमीन पर नहीं बल्कि बादलों पर तैर रहे हैं। किसी इंजन की कोई आवाज़ नहीं थी, बस एक मसहूर खामोशी थी। गाड़ियों का ये शाही काफिला इंतहाई खामोशी और वक़ार के साथ हमारी इस तंग गली से गुजरने लगा। मैंने खिड़की की शीश से बाहर देखा जहाँ अम्मी और अली हाथ हिलाकर मुझे अलविदा कर रहे थे और उनके चेहरों पर एक पुरसुकून मुस्कुराहट थी। मैं जानती थी कि अब वो महफूज और खुश है। जैसे ही हमारी गाड़ियां मोहल्ले के आखिरी मोड़ पर पहुंची जहाँ से बड़ी सड़क शुरू होती है, अचानक इर्द गिर्द छाई वो गहरी सफ़ेद धुंध मजीद गाड़ी और रोशन हो गई। मैंने हैरत से खिड़की के शीशे से बाहर पीछे की तरफ देखा तो गली के तमाम लोग मुंह खुले उस तलस्माती मंजर को देख रहे थे। गाड़ियों ने मोड़ काटा और उसी लम्हे मुझे महसूस हुआ कि गाड़ियों का धाती ढांचा एक इंतहाई चमकदार और नरम सुनहरी रोशनी में बदल रहा है। मैंने घबराकर मलका आलिया की तरफ देखा तो मुस्कुराकर मुझे तसल्ली दे रही थी और उनकी आंखों में एक प्यार भरी चमक भी थी। देखते ही देखते वो तमाम स्याह गाड़ियां एक इंतहाई चमकदार और सुनहरी धुंध में तब्दील हो गई और हम जमीन पर से ऊपर उठने लगे। मोहल्ले वालों की नजरों के सामने वो शाही बारात एकदम हवा में गायब हो गई और आसमान पर सितारों की एक इंतहाई चमकदार और खूबसूरत लकीर भी बन गई जो सीधी कोहकाफ की बुलंदियों की तरफ जा रही थी। मैं इंसान की इस गली से निकलकर जिन्नात की एक अजीमुशान सल्तनत की मलका बन चुकी थी और मेरे सामने एक ऐसी खूबसूरत जिंदगी शुरू हो रही थी जिसका मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। उम्मीद करती हूँ कि आपको कोहा गाफ के शहजादा जलाल की कहानी पसंद आई होगी। ऐसी ही मज़ीद दिलचस्प, खौफनाक और पुरस्कार कहानियों के लिए कहानी सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। अगली वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।